अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 1665 में लंदन में प्लेग फैल गया, जिसको हम ताउन के नाम से भी जानते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का हुक्म दे दिया गया, पीपल वर क्वारंटाइंड और यूनिवर्सिटीज़ को, इंस्टीट्यूशंस को बंद कर दिया गया। आइजैक न्यूटन भी उस टाइम 24 ईयर्स के थे एंड ही वाज जस्ट अ कॉलेज स्टूडेंट। जब यूनिवर्सिटीज़ बंद हो गई और स्कूल्स कॉलेजेस बंद हो गए तो पीपल हैड मच मोर टाइम, जैसे आजकल हमारे पास है। और ये वो टाइम पीरियड था जब आइजैक न्यूटन ने बहुत ज़्यादा रिसर्चेस की और काम किया। He worked on the theory of universal gravitation. He explained optics. उन्होंने लाइट के पैटर्न्स पढ़े. He explained light and prisms. उन्होंने कैलकुलस के सब्जेक्ट पे बहुत काम किया. And he made the best out of his time. जैसे आजकल हम लोगों के पास बहुत टाइम है अल्हम्दुलिल्लाह। वो कहते हैं ना कि ज़रूरत ईजाद की माँ है. Need is the mother of invention. तो ज़रूरत की माँ क्या है? ज़रा सोचें. प्रॉब्लम्स, जब मुसीबतें होती हैं तब ज़रूरत होती है, और जब ज़रूरत होती है तो फिर इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, इनोवेशंस होती हैं। तो हर मुसीबत अपने साथ मौके लिए फिरती है। आप पाकिस्तान में देख लें, क्या पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स हैं? इज़ पाकिस्तान अ लैंड ऑफ प्रॉब्लम्स? यस, वी हैव मेनी प्रॉब्लम्स। अनएम्प्लॉयमेंट है, यहाँ पे गुर्बत है, यहाँ पे इंसाफ नहीं हो रहा, बिजली के मसला, गैस का मसला, बहुत सारे मसाइल हैं। लोग करप्ट हैं, लोग झूठ बोलते हैं, ट्रस्टवर्दी लोग नहीं हैं। वी हैव मैनी प्रॉब्लम्स। 2 अफ्रीकन कंपनीज थी, उन्होंने अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले ऑफिसर्स भेजे एक अफ्रीका में एक जगह पे, और दोनों ने जाके रिसर्च की। एक ने जाके देखा कि किसी ने जूते नहीं पहने हुए, तो उसने अपने बॉस को कॉल किया और कहा कि सर, यहाँ पे मुझे किस जगह पे भेज दिया है, थोड़ा आप सोच समझ के भेजते हैं, मुझे वापस बुलाएं, यहाँ तो कोई जूते ही नहीं पहनता। दूसरा जब शख्स पहुंचा तो उसने कहा सर, क्या कमाल जगह भेजा आपने, सर यहाँ कोई जूते नहीं पहनता, सब हमारे जूते पहनेंगे। पाकिस्तान में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। कोविड-19 एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन वी हैव टू लुक एट दिस प्रॉब्लम एज एन अपॉर्चुनिटी टू डू गुड। कितने ही काम थे जो हम पहले नहीं कर सकते थे। क्या पाकिस्तान में बिजली का बहरान है? जी बिल्कुल है। हमारे लिए बिजली ना होना एक प्रॉब्लम है, लेकिन मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनके लिए बिजली ना होना एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, और वो महीने में लाखों कमाते हैं बाय सेलिंग यूपीएस। आप मच्छर को देख लें, मच्छर इज़ अ प्रॉब्लम फॉर अस। हम दुआ करते हैं या अल्लाह ये घर से निकल जाए और इसको भगाने की कोशिशें करते हैं, लेकिन फॉर मैनी इट्स अ बिग अपॉर्चुनिटी। आप जब ग्रॉसरी स्टोर में जाएं तो बहुत ज़्यादा शेल्फ्स लगे होते हैं, वहाँ पे मॉर्टीन्स पड़े हैं, उनके मैट्स, कॉइल्स, स्प्रेस पड़े हैं, बहुत कुछ पड़ा हुआ है। हम दुआ करते हैं या अल्लाह मच्छर को हमारे घर से निकाल दे, और मॉर्टीन के एम्प्लॉइज़ दुआ करते हैं या अल्लाह प्रमोशंस दे दे, हमें रिस्क में बरकतें दे दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन प्रॉब्लम्स को एज अपॉर्चुनिटीज़ देखा करते थे। मस्जिद नबी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे, और एक बदू शख्स आया और कोने में जाके ही स्टार्टेड यूरिनेटिंग, और सहाबा उठे और उसी तरफ भागे उससे लड़ने के लिए, उसको डांटने के लिए और निकालने के लिए, लेकिन अल्लाह के नबी ने उनको रोक दिया और कहा आराम से बैठ जाओ। और जब वो शख्स फारिग हो गया तो अपने पास उसको बुलाया और अपने पास बिठा के कहा कि ये जो मसाजिद है ना, ये अल्लाह ताला की इबादत करने की जगह है, ये अल्लाह का जिक्र अस्कार करने की जगह है। और बहुत प्यार और ऐसे तरीके से समझाया, बिकॉज सहाबा ने शायद उस चीज़ को एज अ प्रॉब्लम देखा था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एज एन अपॉर्चुनिटी देखा था, अपॉर्चुनिटी टू टीच समवन। तो उनको प्यार से सारी बात को समझाया, और जब उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना अच्छा अखलाक देखा तो दुआ की, या अल्लाह मुझ पे रहम कर और मोहम्मद पे रहम कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और किसी और पे रहम ना कर। क्योंकि बाकी लोग तो उसको रोकने के लिए उठे थे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस प्रॉब्लम को एज एन अपॉर्चुनिटी ट्रीट किया टू टीच समबडी। और उसकी दुआ के बाद उसे कहा कि तुमने अल्लाह की इतनी बड़ी रहमत को सिर्फ 2 लोगों के लिए मुख्तस कर दिया है, तुम सबके लिए दुआ मांगते। एक सहाबी कहते हैं जिन्होंने फ़तह मक्का के बाद इस्लाम लाया था, कहते हैं फ़तह मक्का से बहुत पहले मैं एक पहाड़ी पे बैठा हुआ था और मेरे साथ कुछ कुफ़ार मक्का बैठे हुए थे, और मैंने पूछा कि ये 4 लोग कौन गुजर रहे हैं, और में से 2 जवान थे, एक बच्चा था और एक औरत थी। तो उसने जवाब दिया कि ये जो जवान हैं इनमें से एक मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक अबू बकर है, जो छोटा बच्चा है वो अली हैं, और जो औरत है वो खदीजा हैं। तो उसने उस बंदे से सवाल किया कि ये लोग किस चीज़ के बारे में दावत दे रहे हैं, मुझे कुछ इनके बारे में बताओ। तो उसने जवाब दिया कि ये एक रब की तरफ पुकारते हैं और हमारे आबा व अजदाद को कहते हैं कि इनकी पूजा ना करो। तो उसने इस बात को सोचा और कहा कि ठीक है चलो, आई डोंट केयर, मुझे इतनी परवाह नहीं है। और जब फ़तह मक्का के बाद वो इस्लाम लेके आया तो अपना सर को पकड़ के बैठ गया और कहा कि काश मैं उस दिन मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आता और मैं इस्लाम का 5वां मुसलमान होता। कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी उसके पास, और उसने ज़ाया कर दी और गवा दी। इसी तरह से हमारे साथ भी लाइफ में ऐसा होता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। कभी आप गाड़ी में जा रहे होंगे तो शायद किसी का टायर पंचर हुआ हो, कभी आप घर से निकल रहे हैं तो किसी आपने ज़रूरतमंद को देख लिया, कभी किसी दोस्त की आपको कॉल आ जाए और कहे कि यार मेरी मदद करो, मैं इस मुश्किल हालात में हूँ। और स्पेशली आजकल के दौर में व्हेन द पेंडेमिक इज़ प्रेवलेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड,
اس سے بڑی اپرچونٹی کب ہمیں ملے گی کہ ہم لوگوں کے لیے سوشل ویلفیئر کام کر سکیں, ان کو منتھلی ویج دے سکیں, ان کو راشن پرووائڈ کر سکیں. اس طرح کے مختلف کام ہیں جو ہم آج کر سکتے ہیں. اور اس سے زیادہ ٹائم ہمیں پہلے کب ملا تھا زندگی میں کہ ہم کچھ تعلق قرآن سے بنا سکیں, کچھ نوافل پڑھا سکیں, تہجد کی روٹین ڈیولپ کر سکیں. ہم روزے نہیں رکھ پاتے تھے کہ ہم نے دن میں آفس جانا ہوتا ہے, ہم نے جم جانا ہوتا ہے, ہم نے فلاں جگہ جانا ہوتا ہے, میں تھک جاتا ہوں. لیکن ابھی تو ہم گھروں میں ہیں, ابھی تو ہم اپنے اسکیجول کو شفٹ کر سکتے ہیں, اور ابھی تو ہم دن میں روزے رکھ سکتے ہیں. تو یہ بہت امیزنگ ٹائم ہے. جیسے آئزیک نیوٹن نے اپنے اس ٹائم کو پراپرلی یوٹیلائز کیا, ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم اس پرابلم کو ایز اے پرابلم ٹریٹ نہ کریں, رادر اٹس اے بگ اپرچونٹی فار اس ٹو لرن اینڈ گرو مور. سو وی ہیو ٹو سی دس ورلڈ ڈفرینٹلی. اپنی ان گلاسز کو ہمیں چینج کرنا چاہیے, اینڈ وی ہیو ٹو بی دا بیٹر ورژن آف آر سیلوز. ایک شخص تھا جس کی آنکھیں کمزور ہو رہی تھیں. ڈاکٹر نے اسے کہا کہ آپ گرینری کو زیادہ دیکھا کریں, ٹرائی ٹو بی سم ویئر جہاں پہ گرینری بہت زیادہ ہو. تو اس نے سمجھا نہیں اس بات کو. وہ گھر آیا اور اس نے کہا کہ بیگم ایک کام کرو, پردے کے رنگ چینج کر دو, آج کے بعد گرین پردے ہوں گے, دیواروں کو پینٹ کر دو گرین, بچوں کو گرین ڈریسز پہنا دو, اور ہر چیز کو گرین کرنے شروع ہو گیا. بیگم پریشان ہو کے ڈاکٹر کے پاس آئی اور کہا ڈاکٹر صاحب یہ تو پرابلم ہو گئی ہمارے لیے, ہم کیا کریں. ڈاکٹر صاحب نے اس کو بلایا اور کہا کہ میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کسی ہلی ایریا میں چلے جائیں جہاں پہ گرینری بہت زیادہ ہے, لیکن آپ جیسے لوگوں کے پاس علاج یہ ہے. تو ایک گرین شیڈز نکال کے دیے اسے اور کہا کہ آپ یہ گرین شیڈ پہن لیں, بجائے کہ آپ پورے دنیا کو چینج کرتے پھریں, آپ اپنے دیکھنے کا زاویہ چینج کر لیں. کہ رادر دین بلیمنگ اینڈ پوائنٹنگ ایٹ ایوری بڈی کہ اس کی وجہ سے یہ مسائل ہیں, اس کی وجہ سے مسائل ہیں, وائی ناٹ کہ ہم اپنے آپ کو چینج کرنا شروع کر دیں. اور اپنے آپ کو چینج کرنے کے ساتھ ساتھ وی شوڈ اسپریڈ گڈنس, لوگوں کو اچھے کام کا بتائیں اور برائی سے پیار اور محبت سے روکنا شروع کر دیں. سو اٹس دا پرسیپشن وی ہیو. امیجن کریں ایک روڈ ہے جو کہ بہت بمپی ہے, آپ وہاں پہ چل رہے ہیں, وہاں پہ پتھر پڑے ہوئے ہیں, مٹی ہے, لیکن آپ نے جاگرز پہنے ہوئے ہیں, کمفرٹیبل جاگرز ہیں, تو انشاءاللہ آپ کو زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ کے جاگر کے اندر ہی ایک کنکر گھس گیا تو چاہے روڈ کارپیٹ بھی ہے لیکن یو ول بی ہیونگ ہارڈ ٹائم ٹو رن اور واک. یہ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر ہمارے یہاں پہ مسئلہ ہے تو ہمیں پرابلمز نظر آئیں گی, لیکن اگر ہمارا پرسیپشن ٹھیک ہے اینڈ اف وی سی پرابلمز ایز اپرچونیٹیز, تو ہم بہت اچھے کام اس دنیا میں کر سکتے ہیں, اسپیشلی ان دس ٹائم اینڈ ایج جہاں پہ یہ پینڈیمک پوری دنیا کو گھیرے ہوئے ہے. سو لیو یور 100%, زندگی میں کچھ کر کے جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ دنیا ایک بہت بڑا موقع بھی ہے اور ایک بہت بڑا دھوکہ بھی ہے. آپ کے پاس گولڈ فش ہوگی کسی ایکویریم میں, اس کا سائز کتنا ہوتا ہے, اتنا گولڈ فش کا سائز ہوتا ہے, لیکن اگر آپ اسی گولڈ فش کو کسی دریا میں ڈال دیں, it grows 5 times bigger its size because it cannot exceed the size of its tank. جس طرح یہ مچھلی اپنے ایکویریم سے بڑی نہیں ہو سکتی, اسی طرح سے انسان اپنی سوچ سے بڑا نہیں ہو سکتا. جتنی اس کی سوچ ہے وہ وہیں تک ٹریول کرے گا, لیکن جتنا انسان بڑا سوچتا ہے, گلوبل سوچتا ہے, امت کے بارے میں سوچتا ہے, تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ کر سکتا ہے. اینڈ اسٹارٹنگ فرام آور اون سیلف, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتے جب تک وہ اپنی حالت کو نہ بدلیں. سو وی ہیو ٹو اسٹارٹ دس پروسیس آف چینج فرام آور سیلز انشاءاللہ تعالیٰ. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں اسلام سے پہلے کچھ اونٹ چرایا کرتا تھا, اور میرے باپ مجھے آ کے ڈانٹتا تھا اور کہتا تھا کہ عمر تجھے تو اونٹ چرانے بھی نہیں آتے. اور کہتے ہیں سارا دن اونٹ چرانے کے بعد اتنی سی لوگ مجھے کھجور دے کے گھر بھیجتے تھے. تو میرا ایک ویژن تھا کہ کاش میں کچھ اونٹوں کو اون کروں اور میرے اپنے وہ اونٹ ہوں, اور میں ان کو چرایا کروں, ان کا دودھ پیا کروں اور ان کا گوشت کھایا کروں. لیکن آفٹر اسلام when عمر ابن الخطاب became a Muslim and امیر المؤمنین, عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور پوچھا, انہوں نے کہا عمر what's your vision right now. پہلے تو آپ کا ویژن ہمیں پتہ ہے, لیکن اب آپ کا کیا ویژن ہے. تو انہوں نے کہا کہ اب میرا ویژن یہ ہے کہ میں اللہ کے نبی کے دین کو دنیا کے چاروں کارنرز تک پہنچا دوں. تو اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ we should be the better version of ourselves, improve our relation with اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اپنی فیملی کے ساتھ اچھا ہونا اور اپنی سوسائٹی میں کچھ پرووائڈ کرنا. مومن کا ہر اگلا دن پچھلے سے بہتر ہوتا ہے.